अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आसिफ इकबाल। आप देख रहे हैं आसिफ इकबाल यूट्यूब चैनल। तो आइए दोस्तों, आज आपको मैं एक नई वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो हो जो आप दोस्तों तक पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, चलते हैं नई वीडियो की तरफ। आए हुए हैं क्या बज़्म में तैबा के गदा आए हुए हैं। सुभान अल्लाह। क्या बज़्म में तैबा के गदा आए हुए हैं। और इस वक्त न छेड़ ए कशिश लज़्ज़त दुनिया, इस वक्त मेरे दिल को वो याद आए हुए हैं। बन जाएगी महशर में नसीरब तेरी बिगड़ी, सरकार शफायत के लिए आए हुए हैं। बन जाएगी महशर में नसीरब तेरी बिगड़ी, सरकार शफाअत के लिए आए हुए। हर जंगल ते हर गुलशन बरसात हुजूर पे दिन, मेरे पर के हाकिम नीमियां औकात हुजूर पे दिन, मेरे पर के हाकिम नीमियां औकात हुजूर पे दिन। और दो जग दे हर की मंजिल चूं बरसात हुजूर पे दिन, कायनात दे हथ विच कासाए खैरात हुजूर पे दिन, कायनात दे हथ विच कासाए खैरात हुजूर पे दिन। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि क्या फरमाते हैं। दिल में किसी को और बसाया न जाएगा, दिल में किसी को और बसाया न जाएगा, जिक्र रसूल पाक बुलाया जाएगा, जिक्र रसूल पाक बुलाया न जाएगा। दिल में किसी को और बसाया न जाएगा, दिल में किसी को और बसाया न जाएगा, जिक्र रसूल पाक बुलाया न जाएगा, जिक्र रसूल पाक बुलाया न जाएगा। दिल में किसी को और बुलाया न जाएगा, वो खुद
تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا، دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا، اور ہم کو جزا ملے گی، ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی، ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی، دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا، دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنے والے ہیں ان کے لیے یہ شعر ہے، ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی، دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا، دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا، دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا، دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، کیونکہ رسول پاک سے یہ دیکھا نہ جائے گا، رسول پاک سے بھی نہ دیکھا نہ جائے گا، دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا، اور مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب، مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب، بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، بن مصطفیٰ خدا کو، بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، دل میں کسی کو